क्या कर गरीब आदमी क्या कर सकता है। गरीब आदमी ये कर सकता है कि अपने हक की आवाज़ उठाए। हर मौके पे जो है, जब भी कोविड आया था या कोई भी बारिश का भी सैलाब का गटर लाइन का मसला था, ये सब हमारे साथी जो है ना आते रहे, यहाँ पे अपना काम करते रहे। वोट मिले ना मिले हम अपना काम करते हैं। मैं सैयद आतिफ अली और जमात इस्लामी यूसी 12 गुलशन वार्ड का मैं मुंतखब काउंसलर हूँ। जो मेन जो इस वक्त जो सूरत हाल है वो पानी की सूरत हाल है, बिजली का बहुत ज़्यादा अहम मसला है, गैस इस वक्त बिल्कुल नापैद हो चुकी है और लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल बहुत ज़्यादा तबाह हाल है, सड़कों का कोई पुरसान हाल नहीं है, क्योंकि ये PS 116 जो है वो मेजॉरिटी जो है ना वो रूरल एरियाज़ के ऊपर जो है ना वो डिपेंड कर रही है। और इस पूरी सूरत हाल के अंदर जो मौजूदा हुकूमत थी, उससे प्रीवियस जो हुकूमत थी, इन्होंने इन इलाकों को इग्नोर किया है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी के जो उम्मीदवार जो इस वक्त जो अभी कुछ अर्से पहले ही जो बलदियाती इलेक्शन हुए थे उसके अंदर जो लोग आए, और उसमें जो हमारे काउंसलर हैं मुझ समेत, हमने वो जिसको कहना चाहिए कि वो भी कर्ज अदा किए जो वाजिब भी नहीं थे। अब आया अब छाया छाया अब राज करेगा, इंसाफ करेगा, इंसाफ करेगा अब की बात। मेरा नाम इरफान अहमद है और मैं एक प्राइवेट इदारे में जॉब करता हूँ और गुलशन मेमार में रहता हूँ गुज़श्ता 20 साल से। ये इसका हल जो है ना सिर्फ जमाती इस्लामी और नईमुर रहमान है कि इसको हल करेगा इंशाल्लाह। जी मसाइल तो बहुत है, ट्रांसपोर्ट का भी है और सफाई का भी है, पानी वगैरह सब का है, और ये लोग तो बहुत कोशिश कर रहे हैं और जमाती इस्लामी इसमें बहुत कोशिश किए हुए भी है और कर भी रहे, तो इंशाल्लाह इस बार ये आएगा तो ये सेट हो जाएगा इंशाल्लाह। मैं देखें, हमारे यहाँ तो जमात इस्लामी का तस्वर ये है कि जमात इस्लामी अपने नुमाइंदों को ख़ुद मुंतखब करती है, तो मुझे ज़िम्मेदारी दी गई है और मुझसे कहा गया है, तो इस लिहाज से हम खड़े हुए हैं। और बैसित मजमूई जमात इस्लामी की जो एफ़र्ट्स होती हैं वो मजमूई एफ़र्ट्स होती हैं, वो किसी एक फ़र्द या किसी एक उम्मीदवार की नहीं होती कि आप कहें कि कोई सूबाई उम्मीदवार है तो बहुत अच्छा है तो उसकी वजह से काम हो रहा है या कोई बल्दियाती, बल्कि एक जॉइंट वेंचर है पूरी तंजीम का, पूरी तहरीक का। और वो आप गुज़श्ता कई अरसे से देख रहे हैं कि इस तरह कराची में ख़ास तौर से हक दो कराची मुहिम चल रही है, तो हम सब इसका हिस्सा हैं और इंशाल्लाह इसी मुहिम के तौर पर इस पूरे कराची को लेकर चलेंगे और जो खड़ा किया गया हमें उसमें अपनी कोशिश करेंगे कि हम पूरी तरह से उसका हक अदा करें। हमारे मसाइल तो यही है पानी के हवाले से। पानी असल में हमारे लिए पानी का बहुत मसला है, और ये सड़कें वड़कें, सेवरेज देखो सामने की तरफ सेवरेज है बिल्कुल खुले हुए, मतलब कोई वो उसमें ऐसे कुछ मतलब ढकने भी टूटे हुए हैं, और सेवरेज बंद हो जाता है तो ये पूरा रोड जो डला हुआ है ये पूरा रोड टूट जाता है, रोड भी कच्चे हैं, इलाके कच्चे हैं। और यहाँ असल में हमारे लिए यही है कि मतलब बिजली के भी मसाइल है ज़्यादा। नौमान तो यही है कि यहाँ बस दिन दिहाड़े बंदे को लूट लेते हैं। इंशाल्लाह उम्मीद तो यही है कि जमात इस्लामी से जो अपनी मजहबी पार्टी है उनसे उम्मीद है, बकाए तो ये सारे हम आजमा के देख चुके हैं ना। अब आया अब छाया छाया अब राज करेगा, इंसाफ करेगा, इंसाफ करेगा। लेकिन मुझे तो कोई नहीं जानता, मेरी ज़ाती सलाहियत की कोई अहमियत नहीं है, ठीक है। जो अहमियत है हमारी जमात की है और अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी को पूरा मुल्क जानता है। जब इलेक्शन होते हैं तो कोई 300 के करीब पार्टियां जो है ना इलेक्शन में हिस्सा ले रही होती हैं और हर एक के जो है ना वो इंतखाबी निशान और नारे और वलवले और मंशूर चल रहे होते हैं। लेकिन जब इस मुल्क पे कोई मुसीबत आती है तो सिर्फ़ एक जमात इस्लामी बचती है कि जो मैदान अमल में खड़ी होती है, सैलाब हो, ज़लज़ला हो, कोई और आफत हो, कोविड का मामला हो या कहीं राशन की तकसीम का मामला हो, तो आप देखते हैं कि उस इलाके के अपने मुंतखब करदा जो MNAs और MPs गायब हो चुके होते हैं और जमात इस्लामी उन इलाकों में पहुँच के जो है ना वो इमदादी काम कर रही होती है। तो हमारा जो काम है वो बेसिकली पूरा एक तंजीमी तौर पे हम पूरा मुश्तरका एक तहरीक के तौर पे काम करते हैं। तो इसी को मैं समझता हूँ कि शायद हमें ये टास्क दिया गया है कि हम इस काम को इस NA और PS के अंदर भी करें। मसाइल तो यहाँ सीवरेज का है और सड़कें भी आपके सामने, गलियाँ बहुत कच्ची हैं, और सीवरेज बुनियादी चीज़ ये है कि सीवरेज है और पानी का स्ट्रक्चर नहीं बिछा हुआ। पानी का सबसे बुनियादी जो मसला है वो पानी का है। यहाँ पानी की लाइन एक ही, अगर एक लाइन जो ना वो भी वाटर बोर्ड से मतलब किसी तरीके से लेके और फिर उससे दूर दूर से लोग अपना पाइप बिछाते हैं और उसके लिए कनेक्शन लाते हैं और गली खुदती है। इसी तरीके से सीवरेज का भी है, गलियों से सीवरेज का प्रॉपर निज़ाम नहीं है। तो ना MKM भी जो कराची शहर के अंदर एक्टिव रही और
ہم دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی اکثریت ہی رہتی ہے، لیکن ان لوگوں سے جو ہے نا کوئی توقع نہیں رہتی. الیکشن کے دور ہوتے ہیں، آ جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر علاقے کی یہاں کا ووٹر ہوگا تو وہ ڈیفینس سے جو ہے نا اس کا کینڈیڈیٹ آتا ہے اور یہاں سے ووٹر لے کے پھر چلے جاتا ہے. پھر ڈیفینس کون ڈھونڈے گا اس کو، کہاں پہ ہوگا؟ تو ان کے پاس کوئی رابطے کے لیے پھر جو ہے نا ہمارے پاس کوئی جو ہے نا راستہ نہیں ہوتا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی کے لوگ ایسے ہیں کہ یہ ہر وقت ہر جگہ موجود ہوتے ہیں. اگر ان کا ایک کارکن بھی کہیں موجود ہوتا ہے، اس سے ہی بندہ شکایت کرتا ہے تو وہ آگے جا کے بات پہنچاتا ہے اور اس کے بعد وہ جو نا آتے ہیں اور لوگوں کے مسائل پوچھتے ہیں. جتنا ان سے ہو سکتا ہے وہ حل کرتے ہیں. اگر ان کے پاس اقتدار ہوگا تو انشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس کام کو جلد سے جلد جو ہے نا وہ کریں گے انشاءاللہ. اب آیا اب چھایا چھایا. حلقہ 244 جو ہے اس کے اندر کوئی ایسا مسئلہ تو نہیں ہے کہ جو یونیک ہو، جو کراچی سے علیحدہ ہو. پورے کراچی میں جو مسائل ہیں انہی سارے مسائل کا جو ہے نا ایک حصہ یہاں پہ بھی ہے. جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے کہ گیس، بجلی، پانی، گیس کا مسئلہ خاص طور سے اس لیے کہ اس سے ہماری جو گھر کی ہماری مائیں بہنیں بہت پریشان ہوتی ہیں. صبح اٹھتی ہیں تو وہ چولہا جلاتی ہیں، ایک روٹی پکتی ہے، اس کے بعد گیس چلی جاتی ہے، اس کے بعد جو ہے نا وہ دوسری روٹی نہیں پک پاتی. تو ظاہر ہے یہ سارے کام جو بچوں کے لیے، گھر والوں کے لیے کرنے ہوتے ہیں، خواتین اس کے میں زچ ہوتی ہیں اور اس کی کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی کہ گیس جو ہے کیوں چلی جاتی ہے، کیوں ختم ہو جاتی ہے. کچھ آبادیوں میں گیس آ رہی ہوتی ہے، ان آبادیوں میں جہاں بلڈرز مافیا جو ہے نا وہ اپنے پروجیکٹ سیل کر رہی ہوتی ہیں، وہاں تو بہت متواتر جو ہے گیس پہنچ رہی ہوتی ہے. اور وہ لوگ کے جو باقاعدہ بل ادا کر رہے ہیں گیس کے اور برسوں سے ادا کر رہے ہیں اور ایک ریگولر جو ہے نا وہ صارف ہیں گیس کے، ان کے یہاں گیس ختم کر دی جاتی ہے. تو اس طرح کے جو مسائل ہیں یہ سارے جو ہے وہ ناانصافی کی بنیاد پہ اور کسی کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کرنے کے حوالے سے دوسروں کو محروم کرنے والی کہانی ہے. تو یہ سارے مسائل جو ہے نا اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن سب سے بڑا مسئلہ میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے اندر اس وقت یہ ہے کہ لوگ روزگار سے محروم ہیں. ہمارا نوجوان جو ہے اس کے پاس کرنے کو کوئی کام نہیں ہے. پڑھ لکھ کے بھی، ڈگری لے کے بھی ہاتھ میں جو ہے نا وہ گھوم رہا ہوتا ہے اور اس کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی کہ جو جا کے وہ جاب کر سکے. وہ بائکیاں چلا رہا ہے بیچارہ، یا پھر وہ فوڈ پانڈا کے جو ہے نا وہ بیگ کاندھے پہ لادے ہوئے اور کوریئر کا کام کر رہا ہے. تو گویا دوسروں کی سروسز دے رہا ہے، اس میں خود کو صلاحیت پیدا نہیں کی جاتی کہ وہ باعزت طور پہ کوئی اپنا کاروبار کر سکے یا کوئی اچھی جاب. سرکاری جاب سے تو محروم کر دیا گیا. کراچی کا کوئی نوجوان جو ہے نا وہ کراچی میں جاب کرنے کا اہل ہی نہیں ہے سرکار کے پیمانے پہ، لہذا وہ پرائیویٹ جاب کرنے پہ مجبور ہے تو وہ بھی اس کو نہیں ملتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ لوگ روزگار پہ آ جائیں، برسر روزگار ہو جائیں. اگر وہ برسر روزگار ہو جائیں گے، کوئی ہنر ان کے ہاتھ میں ہوگا، وہ اپنا چھوٹا موٹا کوئی کاروبار کر سکیں گے تو اس کے نتیجے میں ظاہر ہے گھر کے اندر جب معاشی طور پہ بہتری آئے گی تو بہت سارے مسائل کا حل بھی نکلا جا سکتا ہے. گیس نہیں آئے گی تو سلنڈر خریدا جائے گا، سلنڈر نہیں آئے گا تو کچھ شمسی توانائی کی جائے گی. یہ سب کچھ اسی وقت ہوتا ہے کہ جب آپ کی جیب میں پیسے ہوں. تو میرا خیال ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ اس وقت بے روزگاری ہے ہمارے لوگوں کی، جن کے گھروں میں پیسے نہیں ہیں، گھر میں کمانے والا ایک ہے، کھانے والے بہت زیادہ ہیں اور باقی لوگ بیچارے بے روزگاری کا عذاب جھیل رہے ہیں. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس پہ کام کرنا ہوگا. اب آیا اب چھایا چھایا.